बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक नतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, इंशाअल्लाह। इमरान खान साहब के हवाले से अमेरिका में ये जो डोनाल्ड लू की आज अमरीकी नुमाइंदों के सामने, मुंतखब नुमाइंदों के सामने पेशी थी, और वहाँ पर डोनाल्ड लू ने सवालात के जवाब दिए। डोनाल्ड लू ने यह कहा कि जो कहा जा रहा है साजिश के हवाले से वो झूठ है, लेकिन वहाँ पर सेनेटर ब्रेट शर्मन ने क्या कहा ये बहुत अहम है। वहाँ पर जो मौजूद थे पाकिस्तानी कम्युनिटी के नुमाइंदे, उन्होंने क्या किया ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके सामने ये तमाम डिटेल्स मैं इस वीडियो में रखूँगा। जो हमला हुआ है गवादर में और अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम बनाया गया, उसकी भी बात करेंगे। इन तमाम चीज़ों से पहले आपसे दरख्वास्त, अपने लिए सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यही दरख्वास्त आपसे अलग न्यूज़ के लिए। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, सबसे पहले सेनेटर ब्रेट शर्मन ने क्या कहा है इसकी बात कर लेते हैं। सेनेटर ब्रेट शर्मन ने कोट अनकोट क्या वर्ड्स कहे हैं, और इन वर्ड्स पर जो रिएक्शन था वो मैं आपके सामने बता देता हूँ। उनका एक जुमला ख़ास तौर पर बड़ा वायरल हो रहा है। उन्होंने कहा कि हम इमरान खान से मुलाकात करें, अमरीकी सफ़ीर जाएं और जाकर मुलाकात करें। डोनाल्ड ब्लूम सफ़ीर हैं अमेरिका के पाकिस्तान में। उन्होंने कहा वन थिंग यू नीड टू डू दैट अमेरिकन एम्बेसडर नीड्स टू विजिट इमरान खान इन प्रिजन एंड मेक श्योर that he lives to tell tale of how he was wrongfully imprisoned through selected prosecution। हमारे यहाँ जो प्रोसिक्यूशन हुई है उस पर तो सवाल अब इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिस तरह से उठ रहा है, जिस तरह से दुनिया भर में उठ रहा है, वो हमारे सामने है। और इस फाइट को इमरान खान ने जिस तरह से जेल में बैठकर लड़ा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से लड़ा है, AI के ज़रिए लड़ा है, फिर इमरान खान ने जो आर्टिकल्स लिखे हैं जेल में बैठकर उनके ज़रिए ये मुकदमा लड़ा है, ये लड़ाई जो है वो एक मिसाल है पूरी दुनिया के सामने। और किस तरह से एक बंदा वर्सेस द होल सिस्टम हमारे सामने है, तो ये इसीलिए मुमकिन हुआ कि सेनेटर ब्रेट शर्मन ने ये बात की है। डोनाल्ड लू ने वहाँ पर भी यही कहा कि झूठ है, मेरे हवाले से जो बात की गई झूठ है। और डोनाल्ड लू की इस बात पर हमारे यहाँ नून लीगी सहाफ़ी भी और कुछ लोग जो बाकायदा तौर पर टाउट जैसा किरदार रखते, वो भी कह रहे हैं देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दुनिया भर में झूठी साबित हो गई। तो ये जो लोग बातें कर रहे हैं कि देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दुनिया भर में झूठी साबित हो गई, वो एक बात याद रखें कि हमारी कौमी सलामती कमेटी ने दो बार, एक बार भी नहीं, दो बार ये कहा कि जो वहाँ से कहा गया वो खुली मुदाखलत है, वो नंगी मुदाखलत है पाकिस्तान के मामलात में। तो आप जो जजमेंट दे रहे हैं उसका नतीजा क्या है, इसको भी सोच लीजिए। डोनाल्ड लू को झूठा कहें, लेकिन इसके बाद इसकी इम्प्लिकेशंस जो हैं वो हमें जहन में रखनी चाहिए। अब आ जाइए आज की अहम तरीन खबरों पर। दिन के आगाज़ में खबर थी और उसके बाद जो दिन के अख्तिताम की जानिब खबर आई, इन दोनों का एक कनेक्शन है। दिन के आगाज़ में खबर क्या थी, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात सऊदी फरमा रवा, हकीकतन फरमा रवा ही हैं, वली अहद हैं, लेकिन हकीकतन फरमा रवा हैं, डी फैक्टो रूलर हैं मोहम्मद बिन सलमान, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान। उनसे इस मुलाकात के हवाले से पाकिस्तानी मीडिया पे क्या रिपोर्ट हो रहा है, मैं गुज़श्ता वीडियो में आपको बताने जा रहा था, नहीं बता सका था। और फिर अरब मीडिया ने इस हवाले से क्या बताया है, तो अगर आप उसको देखें और फिर उसके बाद की डेवलपमेंट्स को देखें तो आपको बहुत सारी चीज़ें कनेक्टेड नज़र आएंगी कि हुआ क्या है। शहबाज शरीफ और जनरल बाजवा कनेक्शन, जो गालियों का मामला है, उसकी भी अभी हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन सबसे पहले जो आर्मी चीफ की मुलाकात हुई है मोहम्मद बिन सलमान से, उस तरफ से जो टीम मौजूद थी मोहम्मद बिन सलमान के साथ, जो उनके दीगर नुमाइंदे मौजूद थे, अगर आप उनको देखें तो आपको इस मुलाकात की डायरेक्शन समझ में आती है। अरब न्यूज़ इस हवाले से लिख रहा है, सऊदी क्राउन प्रिंस अफर्म्स स्ट्रॉन्ग टाइज कंटिन्यूड सपोर्ट इन मीटिंग विद पाकिस्तान आर्मी चीफ। तो बेहतरीन ताल्लुकात जो हैं उनको जारी रखा जाए, पाकिस्तान की आर्मी चीफ से मुलाकात में ये तय हुआ। और इस मुलाकात के हवाले से अरब न्यूज़ लिखता है, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान praised Saudi Arabia's
strong relations with Pakistan during a meeting with Chief of Army Staff General Asim Munir, according to statement circulated by the military's media wing ISPR on Wednesday. Adding, he also assured of kingdom's continued support to Pakistan in future. ये है पाकिस्तान की जानिब से जो स्टेटमेंट इशू हुआ उसकी रिपोर्टिंग अरब न्यूज़ में, कि हमारे यहाँ जो रिपोर्टिंग हो रही है कि दोनों मुल्कों में बरादराना बेहतरीन ताल्लुकात हैं और ये ताल्लुकात जो है इनको सराहा गया सऊदी अरब के वली अहद की जानिब से. फिर उसके बाद जो वहाँ पर रिपोर्टिंग हो रही है उस रिपोर्टिंग के हवाले से मैं आपको बताऊं. अकॉर्डिंग टू द सऊदी प्रेस एजेंसी, he met the crown prince in Jeddah. His Royal Highness Prince Mohammed bin Salman highlighted that KSA, Kingdom of Saudi Arabia, and Pakistan have historic brotherly and strong relations, and both countries have always stood up for each other. The ISPR said in the statement, the Crown Prince also expressed desire to further strengthen the bilateral ties and that KSA will always stand by with Pakistan in future as well. अच्छा, ये जो चीज़ें हैं ये है इसकी स्टैंडर्ड रिपोर्टिंग और इसके जुमले. अब अगर आप इसकी डायरेक्शन को समझना चाहें तो मौजूद कौन कौन था इससे आपको समझ में आता है. सऊदी डिफेंस मिनिस्टर प्रिंस खालिद बिन सलमान इसमें मौजूद थे. चीफ ऑफ जनरल स्टाफ ऑफ सऊदी आर्म्ड फोर्सेस जनरल फैयाज बिन हामिद ये मौजूद थे और दीगर ऑफिशियल्स उनकी दिफा की साइड के मौजूद थे. और अब इसमें लिखा हुआ है, अपार्ट फ्रॉम देयर स्ट्रॉन्ग बायलेटरल डिफेंस टाइज, सऊदी अरेबिया हैज सिग्निफिकेंटली aided Pakistan in navigating its financial challenges in recent years by providing substantial economic support, including deposits into Pakistan's central bank, deferred payment facilities for oil imports, and direct financial aid. तो बराह रास्त माली मदद की है पाकिस्तान को मौखर अदायगियों पर तेल फराहम किया है और पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में पैसे रख कर भी पाकिस्तान की सऊदी अरब ने मदद की है ताकि पाकिस्तान मौजूदा मुश्किल माली सूरत हाल से निकल आए. अब ये मुलाकात हुई और इस मुलाकात के बाद ज़ाहिर है कि जो दावत दी गई थी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की जानिब से उसका इयादा भी हुआ है इस मौके पर. तो ये जो इम्कान की खबर थी कि वली अहद पाकिस्तान का दौरा करेंगे ये हमारे सामने अब आएगा, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जाएंगे जब आखिरी अशरे में तो उनकी मुलाकात होगी वहाँ पर मोहम्मद बिन सलमान साहब से और वो दावत देंगे. देखना यह है कि इन हालात में जहाँ इमरान खान साहब कैद में हैं, पाकिस्तान में जिस तरह के इलेक्शन हुए जिनको अल जज़ीरा अरब दुनिया का सबसे बड़ा मीडिया आउटलेट कह रहा है मैंडेट थीव्स शरीफ फैमिली को, तो उसके बाद वो पाकिस्तान का दौरा इन हालात में मुतनाज़ तरीन सूरत हाल में करना चाहेंगे या नहीं करना चाहेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. तो जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है और जो मैंने बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के माहिरीन से समझा इस मामले को, उनका ये ख्याल है कि मोहम्मद बिन सलमान साहब का दौरा अभी इन हालात में होना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, क्योंकि मुतनाज़े होंगे मोहम्मद बिन सलमान और वो ये पसंद नहीं करेंगे कि वो इस हवाले से मुतनाज़े रिपोर्टिंग की ज़द में आएँ, ऐसी रिपोर्टिंग की ज़द में कि जिस पर सवालात ज़्यादा हों. तो वो अभी ये दौरा करें मुश्किल है. ये दौरा होता हुआ नज़र नहीं आ रहा. पाकिस्तान को माली मदद मिल सकती है, ये हो जाएगा, पाकिस्तान में कोई सरमायाकारी का ऐलान वगैरह हो जाएगा, लेकिन दौरा फौरी तौर पर ये हो जाए तो अच्छी बात है, लेकिन मुश्किल नज़र आता है. अब इन हालात में हुआ क्या है, जब हम ये खबरें देख रहे हैं कि आर्मी चीफ वहाँ मुलाकात कर रहे हैं, जब हम ये खबरें देख रहे हैं कि पाकिस्तान जो है उसके लिए IMF का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गया है, पाकिस्तान के सफ़ीर की और हमारे वज़ीर ख़जाना की मुलाकात हुई है, पाकिस्तान में अमेरिका के सफ़ीर और हमारे वज़ीर ख़जाना की मुलाकात ये हुई है, तो एक ऐसे वक्त में हमारे सामने खबर क्या आती है, गवादर पोर्ट अथॉरिटी पर BLA का हमला. अब ये बड़ी सिग्निफिकेंट है इसकी टाइमिंग. हमारी बातचीत अमेरिका के साथ जारी है, IMF के साथ जारी है, हमारे आर्मी चीफ की मुलाकात जारी है सऊदी हुक्काम के साथ, और हमारे इस वक्त जो ताल्लुकात हैं अफ़गानिस्तान के साथ वो बड़े पेचीदा हो चुके हैं उन हालात में कि जब वहाँ पर हम निशाना बना रहे हैं दहशतगर्दों को. इन तमाम हालात में हमारे पास खबर आती है गवादर पोर्ट अथॉरिटी पर BLA का हमला नाकाम, तमाम 8 दहशतगर्द हलाक. दहशतगर्द पहुँचे कहाँ तक हैं इसको समझें.
دیکھیے گوادر ویسے ہی پاکستان میں جو حساس ترین شہر ہیں ان میں سے ایک ہے، کیونکہ پاکستان کے مستقبل کی شہرک، پاکستان کی معاشی شہرک کراچی ہے، لیکن پاکستان کے مستقبل کی شہرک گوادر ہے، سی پیک کا دل گوادر ہے، اس ریجن کا سب سے بڑا پوائنٹ اقتصادیات کا گوادر ہے۔ اب گوادر میں جو دہشت گرد حملہ کرتے، یعنی یہ بلوچستان میں گوادر سے دور دراز علاقوں میں حملے ہو رہے تھے، یہاں پر جب دہشت گرد حملہ کرتے ہیں تو یہاں پر ہونے والے حملوں کی جو ٹائمنگ ہے، جو یہاں پر حملہ جس مقام پر ہوا اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں۔ یہ گوادر پورٹ اتھارٹی پر ہوا ہے، یعنی پورا گوادر ہی سینسٹیو ہے۔ جب آپ گوادر ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہیں تو آپ نظروں میں ہوتے ہیں، مسلسل سرویلنس میں ہوتے ہیں، اس کے بعد گوادر کے باقی شہر میں نارملی لوگ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، مگر جہاں سے گوادر کا وہ خوبصورت پہاڑ کے ساتھ موجود اسٹیڈیم آتا ہے اور اس سے آگے آپ بڑھتے ہیں تو پھر آپ گوادر کے حساس ترین علاقے میں ہوتے ہیں، وہ علاقہ کہ جہاں پر ہر گاڑی رکتی ہے، ہر انڈیویجول کا شناختی کارڈ مانگا جاتا ہے، چیک ہوتا ہے، گاڑی چیک ہوتی ہے، انڈیویجولز چیک ہوتے ہیں، ہر ایک کی سرچ ہوتی ہے، اور اس کے بعد کلیئرنس کا ایک پروسیس ہوتا ہے، اس سے گزر کے آگے جاتے ہیں، ورنہ لوگوں کو واپس بھی بھیج دیا جاتا ہے۔ ہم گئے تھے، اور ہم کیسے گئے تھے؟ ہم پرائم منسٹر کا جو دورہ تھا اس کو کور کرنے گئے تھے، میں موجود تھا، صدیق جان موجود تھے، عدیل وڑائچ موجود تھے، شہید ارشد شریف ان کی ٹیم، یہ لوگ موجود تھے، دیگر لوگ موجود تھے، اور وہاں پر ہم پہنچے، ڈاکٹر شہباز گل موجود تھے، جنرل عاصم سلیم باجوہ صاحب جو سی پیک کے معاملات وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ دیکھ رہے تھے وہ موجود تھے۔ تو وہاں پر ہمیں یہ بتایا گیا کہ سی پیک پر بہترین رفتار سے کام ہو رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہمیں کیا پتا چلا تھا کہ سی پیک پر آئی ایم ایف کو یہ یقین دہانی کروائی گئی کہ سی پیک پر پیسے نہیں لگائے جائیں گے، یہ ایک خاص اس کا اینگل ہے، یعنی پاکستان اپنے فنڈز لگا دے گا، چائنا فنڈز لگا دے گا، لیکن یہ جو پیسے ہیں یہ وہاں نہیں لگائے جائیں گے۔ ظاہر ہے آئی ایم ایف جو پیسے دے رہا ہے ان کو آئی ایم ایف کہے گا ان ہیڈز میں خرچ کیجئے تاکہ پھر آپ اپنی انکم بڑھائیں، اپنا ریونیو جنریٹ کریں، اور اپنی کچھ بیسک نیڈز ان کو پورا کریں گے اور ہمیں پیسے واپس کرنے کے قابل ہوں آپ، یہ ہم آپ کے ساتھ چاہتے ہیں۔ تو اس لیے آئی ایم ایف نے کچھ یقین دہانیاں حاصل کی ہیں۔ تو گوادر میں جو سب سے سیکیور علاقہ ہے، سب سے سینسٹیو علاقہ ہے، وہ ہے جہاں پر چائنا ٹریڈ سینٹر ہے، ایک عالیشان ہوٹل ہے، اس کے ساتھ دفاتر ہیں، پھر گوادر پورٹ اتھارٹی کا دفتر ہے، پھر وہاں پر جو ان کا فری زون ہے اس کے یونٹس وغیرہ ہیں، وہاں پر اسمبلنگ کے یونٹس ہیں، اور وہاں پر پھر پورٹ ہے۔ اس جگہ پر دہشت گرد داخل ہو جائیں اور دہشت گرد داخل ہونے کے بعد وہاں پر فائرنگ کریں، دھماکے کریں، یہ سب کچھ ہو، تو دیکھیے کہ یہ بہت زیادہ سینسٹیو معاملہ ہے۔ گوادر پورٹ اتھارٹی پر بلوچ لبریشن آرمی کے دہشت گردوں نے حملہ کیا، فائرنگ کی، اندر داخل ہونے کی کوشش کی، حملے کو ناکام بنانے کے لیے فورسز نے جوابی کارروائی کی، بھاری نفری طلب کی گئی، دو طرفہ فائرنگ کا سلسلہ کافی دیر تک جاری رہا۔ آپریشن کے دوران گوادر پولیس نے علاقے کی ناکہ بندی کر دی، سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی کے سبب دہشت گردوں کا سیکیورٹی کمپلیکس میں گھسنے کا منصوبہ ناکام ہو گیا، جوابی فائرنگ میں تمام 8 دہشت گرد مارے گئے۔ گوادر شہر میں فائرنگ کا سلسلہ کافی دیر تک جاری رہا، دھماکے سنے گئے، جائے وقوع سے دھواں اٹھتا دیکھا گیا۔ اب انڈیا، ایران میں موجود ایلیمنٹس، افغانستان میں موجود ایلیمنٹس، پاکستان کے دشمن، یہ لوکلی موجود ان کے ہاتھوں میں آلہ کار بنے لوگ، یہ پاکستان پر حملہ کر رہے ہیں اور پاکستان کے مستقبل پر حملہ کر رہے ہیں۔ ٹائمنگ بہت اہم ہے اس کی۔ تو اس وقت ان حالات میں یہ حملہ ہونا، یہ زیادہ کان کھڑے کرتا ہے آپ کے، یہ زیادہ آپ کو الارم جو ہے وہ بز کرتا ہے، اور ہونا چاہیے۔ ان کے خلاف ہمارے ہاں کارروائیاں ہو رہی ہیں، اور ہمارے ہاں جو حکومت ہے وہ ہر چیز کو چھوڑ چھاڑ کر اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان تحریک انصاف والے دشمن ہیں، پاکستان کے دہشت گردوں کے سپورٹر ہیں، یہاں پر لگے ہوئے ہیں۔ حالانکہ جو دہشت گرد کر رہے ہیں ان پر توجہ زیادہ دینے کی ضرورت ہے، ایک ہو کر بیٹھنے کی ضرورت ہے، سیکیورٹی فورسز کے ہاتھ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے، مگر حکومت جو ہے وہ اس وقت اس چکر میں لگی ہوئی کہ لڑاؤ پی ٹی آئی کو، فوج کو، اداروں کو لڑاؤ، ان کے خلاف مزید نفرت پھیلاؤ، اور یہ کہا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے کہ انہوں نے ایک بہت بڑی تعداد میں اکاؤنٹس مارک کیے ہیں جو گزشتہ کچھ عرصے میں سرفیس ہوئے ہیں، اور یہ اکاؤنٹس جو ہے وہ عمران خان کی تصویر، پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لگا کر یہ گالی دینے کا سلسلہ، توہین کرنے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے ہم سے تعلق نہیں ہے، لیکن یہ سوشل میڈیا پر سرفیس ہوئے کچھ عرصے میں، اور یہ باقاعدہ طور پر اپنا نفرت کا دھندا چلا رہے ہیں۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔
اس کے بعد آ جائیے جنرل باجوہ کی گالیوں کی جانب. خواجہ آصف صاحب نے بتایا فہد حسین کے پروگرام میں مجھے پیغام آیا اور پھر انہوں نے کہا کہ پیغام جو تھا وہ بڑا سخت تھا. شہزاد اکبر صاحب جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی حکومت میں ایسٹ ریکوری یونٹ والے شہزاد اکبر صاحب اب انگلینڈ میں ہوتے ہیں. شہزاد اکبر صاحب نے خبر دی ہے کہ خبر ٹھیک ہے, جو خواجہ آصف صاحب نے بات کی وہ بات ٹھیک ہے. خواجہ آصف صاحب کو گالیاں دی گئی ہیں, صرف دھمکی نہیں دی گئی, گالیاں دی گئی جنرل باجوہ کی جانب سے, سخت ترین گالیاں دی گئی ہیں. شہزاد اکبر صاحب یہ کہتے ہیں, یہ ان کا دعویٰ ہے کہ خواجہ آصف صاحب نے بھی ان کو جواباً برا بھلا کہا ہے. اور یہ سب کچھ جو ہے وہ اس لیے ہوا کہ میاں نواز شریف صاحب نے کہا کہ خواجہ صاحب کو کہ ٹھیک ہے آپ آگے بڑھیں, آپ اس کام کو جاری رکھیں. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ فائر فائٹنگ کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نے شہزاد اکبر صاحب کے مطابق منت ترلا کیا ہے جنرل باجوہ سے بھی, جنرل فیض حمید سے بھی, اور کہا کہ چیزیں بہتر کرتے ہیں, یہ نہ کیجیے, میں خواجہ آصف کو سمجھا لیتا ہوں. تو یہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں. اور شہزاد اکبر صاحب کا تجزیہ یہ ہے کہ ان کے پاس خبر بھی ہے اور تجزیہ بھی کہ میاں نواز شریف صاحب کو کہا گیا ہے کہ اگر آپ نے یہ جو شہباز شریف کر رہے ہیں یہ پالیسی جاری رکھی تو آپ کی سیاست تو ویسے ہی اس وقت تباہ ہے, مزید تباہ ہو جائے گی. تو اس لیے آپ کو ڈسٹینس کرنے کی ضرورت ہے شہباز شریف کی حکومت سے, شہباز شریف کی پالیسیز سے, اور آپ کو ان سے دور ہونے کی ضرورت ہے. اسی لیے میاں نواز شریف صاحب نے وہ بیان بھی دیا تھا کہ IMF کے کہنے پر کہ ہم اب یہ چیزیں مہنگی کرتے جائیں گے, کام کیسے چلے گا. یہ کسی کو بھی نظر آ رہا ہے کہ کام کیسے چلے گا, کیونکہ اس طرح تو فیکٹریاں بند ہوں گی, لوگ بے روزگار ہوں گے, مہنگائی بڑھے گی, تباہی کا فارمولا ہے, اور ایک عام آدمی جو ویسے ہی پسا ہوا ہے مزید پس کے رہ جائے گا. تو میاں نواز شریف صاحب اس پالیسی سے اپنے آپ کو دور کر رہے ہیں. شہباز شریف صاحب کو اپنی بقا نظر آ رہی ہے کہ وہ اس پالیسی کو جاری رکھیں, وگرنہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ فارغ ہو جائیں گے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.